खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, चीन के 100 फौजी भारत में घुस गए। भारत को बड़ा नुकसान पहुंचाने और अपनी कार्रवाई मुकम्मल करके चीनी फौजी वापस सरहद पार गए, मगर भारतीय फौजी सोए रहे। आखिर ये ताज़ा वाकया क्यों और कैसे पेश आया और चीन भारत की कशीदगी फिर से शिद्दत क्यों पकड़ रही है? क्या एक बार फिर से चीन और भारत के माबैन खूनी तसादुम होने जा रहा है? आज हम आपको इसी हवाले से तफसीली मालूमात फ्राहम करने की कोशिश करेंगे, लिहाजा आपसे इल्तमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का आगाज करते हैं। नाज़रीन ग्रामी, अगर आप भारत के मारूजी हालात का जायजा लें तो मालूम होता है कि भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने हाल ही में अपना अमेरिका का दौरा मुकम्मल किया है, जिसके बाद भारत के सियासी हलकों में यह बहस जारी है कि क्या यह दौरा इतना ही कामयाब था जितना ट्रंप के दौर में किए जाने वाला मोदी का दौरा था, या भारत अमेरिका ताल्लुकात में अब कोई तब्दीली आई है। नई दिल्ली के तज्जियाकार इस मामले पर मिला जुला रद्द-ए-अमल जाहिर कर रहे हैं। बाज़ का ख्याल है कि यह कामयाब दौरा था और इससे भारत और अमेरिका मजीद करीब आए हैं, जबकि बाज़ दीगर तज्जियाकारों के ख्याल में यह दौरा पहले की निस्बत नाकाम साबित हुआ है। भारतीय मीडिया और हुक्मरान जमात भारतीय जनता पार्टी इसे एक इंतहाई कामयाब दौरा करार दे रही है, लेकिन हकीकत पसंद मिजाज के भारतीय शहरी इसे मोदी की बदतरीन नाकामी तस्वुर कर रहे हैं। चंद माह कबल मोदी के बांग्लादेश के दौरे के अलावा ये 2 बरस के बाद मोदी का पहला गैर मुल्की दौरा था, लेकिन इसमें मोदी को मुंह की खानी पड़ी। दरअसल ये दौरा अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के लिए भी अहम तस्वुर किया जा रहा था, क्योंकि इसमें अमेरिका ने चीन के खिलाफ भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया को अपने मुल्क मदऊ किया था, और क्वाड के इजलास में भारत ने बढ़ चढ़कर चीन मुखालिफ इकदामात में अमेरिका का साथ देने का ऐलान किया, और ये अमल चीन को नागवार गुजरा, जिसके बाद लद्दाख, वादी गुलवान और दीगर मुतनाज़ी सरहदों पर चीन भारत कशीदगी ने जन्म लिया है, और एक बार फिर से तसादुम और फौजी कार्रवाइयों की खबरें मंजराम पर आ रही हैं। प्यारे साथियों, ताज़ा तरीन खबर यह है कि गुज़श्ता रोज चीन के 100 से ज़ायद फौजी सरहद पार करके भारतीय इलाके उत्तराखंड में दाखिल हो गए और एक पुल समेत इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुंचाने के बाद वापस चले गए। भारतीय मीडिया के मुताबिक 100 से ज़ायद चीनी फौजी और 55 घोड़े दरे तून जून ला पार करके 5 किलोमीटर तक उत्तराखंड के सरहदी इलाके बड़ा होती में आए, और वो तकरीबन 3 घंटे भारतीय इलाके में रहे। हैरानकुन इंकिशाफ के मुताबिक चीनी फौजियों की मदाखलत की रिपोर्ट मकामी लोगों ने भारतीय फौजियों को दी, जिसके बाद भारत की अक्लमंद फौज को होश आया और वो पुलिस लेकर जायवकुआ पर पहुंची, मगर इससे कबल ही चीनी फौजी अपनी कार्रवाई मुकम्मल करके वापस सरहद पार कर चुके थे। ताहम इन 3 घंटों में चीनी फौजियों ने हाल ही में भारतीय इलाके में तामीर करदा एक अहम तरीन पुल को धमाके से उड़ा दिया था, जबकि दीगर कई इमारतों को भी मलबे का ढेर बनाने के बाद चीनी फौजी वापस अपने मुल्क की सरहदी हदूद में दाखिल हो गए, और भारतीय फौजी इस सारी कार्रवाई के दौरान सोए रहे। इस मज़क्का खेज सर्जिकल स्ट्राइक ने भारतीय फौज के तमाम पोल खोलकर रख दिए हैं कि वो कितने चाको चौबंद हैं और किस मुस्तैदी से अपनी सरहदों की हिफाजत पर मामूर है। इस फौजी कार्रवाई ने पूरी दुनिया में भारतीय फौज का मजाक बनाकर रख दिया है, और आलमी इदारे भी भारतीय फौज की इस बेहतरीन कारकर्दगी को आड़े हाथों लेते हुए तरह तरह के तबसरे कर रहे हैं। दरअसल चीन और भारत के माबैन ताज़ा कशीदगी की वजह मोदी के अमेरिका के दौरे को करार दिया जा रहा है, क्योंकि क्वाड के इजलास में मोदी ने जो बाइडेन की हाँ में हाँ मिलाई, और अमेरिका नवाजी में मोदी ने तमाम हदें पार करते हुए चीन से जंग करने की तजवीज़ दी, जबकि अक़वाम मुत्तहिदा के इजलास में मोदी ने चीन को तनकीद का निशाना बनाते हुए साउथ चाइना सी में अमेरिकी फौजें उतारने का मुसवदा पेश किया, जिस पर चीन शदीद बरहम है और वो भारत को सबक सिखाने के लिए लद्दाख में फौजी कार्रवाइयां कर रहा है। प्यारे साथियों, आप ये जानकर मजीद हैरान रह जाएंगे कि खुद भारतीय तज्जियाकार और दिफाई एनालिस्ट ये कह रहे हैं कि मोदी का अमेरिका का दौरा मुकम्मल तौर पर नाकाम हो चुका है, क्योंकि उस दौरे में सिर्फ प्राई जंग की बातें की गई और मोदी ने अपने मुल्क या अवाम के लिए कोई रिलीफ हासिल नहीं किया। चीन मुखालिफ इकदामात में भारत अमेरिका का साथ देकर खुद को संगीन खतरे की जानिब धकेल चुका है, क्योंकि चीन आने वाले दिनों में किसी वक्त भी बड़ी कार्रवाई करके भारत को शदीद नुकसान पहुंचा सकता है। अमेरिका चीन की तरक्की से खाइफ होकर भारत को मोहरे के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है, और महान नरेंद्र मोदी अमेरिकी डुगडुगी पर नाचते हुए अपनी आवाम को आग के समंदर में धकेल रहे हैं। यहाँ एक और अहम खबर यह भी है कि चीन से परेशान यूरोपीय यूनियन और अमेरिका ने नया टेक्नोलॉजिकल इतिहाद भी तरतीब दे लिया है, जिसके बाद चाइना ने भी अमेरिका और इसके इत्तेहादियों के गिर्द घेरा तंग करना शुरू कर दिया है।
تفصیلات کے مطابق ٹیکنالوجی کے افق پر چین کی قوت بظاہر بڑھتی جا رہی ہے۔ اس تناظر میں امریکی شہر پٹسبرگ میں یورپی یونین اور امریکہ کے درمیان ایک مذاکراتی عمل شروع ہو چکا ہے۔ یہ امریکہ اور یورپی یونین کی ٹریڈ اینڈ ٹیکنیکل کونسل یعنی TTC کا پہلا 2 روزہ اجلاس ہے۔ اس اجلاس کی مناسبت سے وائٹ ہاؤس سے جاری کردہ بیان میں واضح کیا گیا کہ واشنگٹن حکومت امریکہ اور یورپی یونین کی پارٹنرشپ کو مضبوط بنیاد پر استوار کرنا چاہتی ہے تاکہ چین کی ترقی کو روکا جا سکے اور یہ اتحاد مستقبل میں پھیل کر دیگر امریکہ اتحادیوں تک جائے گا۔ یعنی امریکہ نے چال چلتے ہوئے ایک بار پھر سے بھارت کو اس نئے پھندے میں پھنسانے کی تیاریاں مکمل کر دی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ چین بھارت کو سبق سکھانے کے لیے میدان میں آ چکا ہے۔ کھوجی ٹی وی کے ہمسفر دوستوں، بھارت نے چین مخالف امریکہ کا ساتھ دینے کے علاوہ پاکستان سے دشمنی بڑھانے کا سامان بھی کر رکھا ہے اور مودی ہر پلیٹ فارم کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کو دہشت گرد ملک ڈکلیئر کروانے پر تلا ہوا ہے۔ ماہرین کا خیال ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے عمران خان اور نریندر مودی کی تقریریں 2 مختلف مائنڈ سیٹس کی عکاس تھی۔ عمران خان نے انسانیت کو درپیش چیلنجز سے بات شروع کی تو علاقے کے عوام کے زمینی مسائل پر لا کر اسے اہم موڑ دیا۔ کرونا ماحولیات سے بات چیت چلتے چلتے کشمیر پر پہنچی، جو اس وقت دنیا کے دیرینہ اور سلگتے ہوئے مسائل میں سے ایک ہے، جہاں 3 ایٹمی طاقتیں آنکھوں میں آنکھیں ڈالے کھڑی ہیں اور ایک خونی تصادم، معمولی سی غلط فہمی، افواہ اور پلک جھپکنے کی دوری پر موجود ہے۔ یہ کیفیت آج کی نہیں، پون صدی پرانی ہے۔ پاکستان اور بھارت اس مسئلے پر 3 جنگیں لڑ چکے ہیں اور پراکسی جنگوں کا تو کوئی شمار ہی نہیں رہا۔ اس کشمکش نے ایشیا کو 2 حصوں میں بانٹ دیا ہے۔ پاکستان اور بھارت کی کشیدگی کی وجہ سے مشرقی ایشیا اور وسط و جنوبی ایشیا کے درمیان آزادانہ زمینی تجارت ہو رہی ہے اور نہ ہی دوسرے روابط مضبوط ہو رہے ہیں۔ اپنے جغرافیائی محل وقوع کے باعث پاکستان ان 2 حصوں کے درمیان پل بننے کی صلاحیت کا حامل ہے، مگر مسئلہ کشمیر پر بھارت کے ساتھ کشیدگی کی وجہ سے پاکستان اس پل کا پھاٹک بند رکھے ہوئے ہے۔ جنوبی ایشیائی ملک کے حکمران کے طور پر عمران خان اس پہلو سے نظریں چراتے تو یہ زمینی حقائق سے انکار اور دوگلی پالیسی اپنانے کے مترادف ہوتا۔ اس لیے انہوں نے کشمیر کی صورتحال پر کھل کر بات کی، انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور کشمیر میں ہندوتوا مائنڈ سیٹ کی کارستانیوں کا پردہ چاک کیا۔ ناظرین گرامی، بھارت کا میڈیا اس بات کی توقع کیے بیٹھا تھا کہ عمران خان کی اس تقریر کے جواب میں نریندر مودی جوابی یلغار کریں گے اور یوں ان کی واہ واہ ہو جائے گی اور ارنب گوسوامی جیسے محتسب اینکرز کو 2 دن دھمالیں ڈالنے کا موقع میسر آ جائے گا، مگر ہوا اس کے قطعی برعکس۔ نریندر مودی نے جنرل اسمبلی کے پلیٹ فارم کو ایک دیو مالائی داستان سنانے کے لیے وقف رکھا۔ وہ خلا سے ہی بات شروع کر بیٹھے اور ایک تصوراتی گلوبل طاقت کے طور پر خلاؤں میں ہی میوے سفر رہے اور خلا میں ہی اپنا خطاب ختم کر کے ڈائس چھوڑ گئے۔ انہوں نے مہا بھارتا کے قصوں اور پنڈت چانکیہ کے فلسفے کا سہارا لے کر ایک ایسے عظیم بھارت کی منظر کشی کی جو دنیا میں اس وقت کہیں موجود نہیں ہے اور نہ ہی کبھی ہوگا۔ نریندر مودی نے کشمیر کا ذکر مکمل طور پر گول کیا، حتیٰ کہ دہشت گردی کی بات کرتے ہوئے بھی کشمیر کی بجائے افغانستان کا نام لیا۔ عمران خان اور نریندر مودی کی تقریریں اس لحاظ سے 2 مائنڈ سیٹ کی عکاس ہیں کہ بھارت کی خواہش اور کوشش ہے کہ کشمیر کا نام دنیا کے حافظے سے محو ہو اور مٹ جائے۔ دنیا کے کسی بھی فورم پر کشمیر کی بجائے الف لیلوی داستانیں اور دیو مالائی کہانیاں سنائی جائیں اور لفظ کشمیر کو لوگوں کی زبانوں پر نہ آنے دیا جائے۔ دنیا کے کسی کینوس پر کشمیر کے رنگ نہ ابھرے اور نہ ہی کوئی شبیہ بننے پائے، کیونکہ اس کے مطابق کشمیر بھارت کا اٹوٹ انگ ہے اور 5 اگست کے بعد بھارت نے کشمیر کو مزید 7 پردوں میں مستور کر دیا ہے۔ اس کے برعکس پاکستان کی کوشش ہے کہ کشمیر کا نام دنیا میں کسی نہ کسی بہانے سے گونجتا رہے۔ ماحولیات کی بات ہو یا موسموں کے رد و بدل کا تذکرہ، انفارمیشن ٹیکنالوجی کی بات ہو یا سائبر کرائم کی بازگشت، کشمیر کسی نہ کسی بہانے سے زیر بحث آئے۔ عمران خان اس حوالے سے ماضی کے حکمرانوں سے زیادہ واضح انداز اور موقف رکھتے ہیں۔ جنرل اسمبلی کی تقریریں انہی 2 سوچوں اور 2 زاویے نظر کی عکاس ہیں۔ اب کی بار بھی عمران خان کی تقریر نے انہیں عالمی میڈیا میں خوب پذیرائی بخشی اور مودی کہیں دور گم ہو گئے، جس پر جعلی تصاویر وائرل کی گئیں اور جعلی ٹرنکس چلائے گئے جو جلد ہی ٹھس ہو گئے۔ یعنی مودی ہر پلیٹ فارم پر بری طرح سے پٹ رہا ہے اور جلد ہی مودی مجبور ہو جائے گا کہ وہ کشمیر کے معاملے کو عالمی قراردادوں سے حل کرے۔ جی تو پیارے دوستو، آپ اس ساری صورتحال کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔
اللہ निगहबान।